अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज आपके सामने एक नया इल्मी मौज़ू लेकर हाजिर हुआ है जो आम तौर पर यानी पेरेंट्स मुताल्लिक़ है। और पेरेंट्स आम तौर पर ये सवाल करते हैं कि क्या हम अपने बच्चों का मुस्तक़बिल जो यानी तालीमी मुस्तक़बिल को या तालीमी निशाना भी इसको कह सकते हैं, इसको हम मुक़र्रर करना चाहिए या बच्चों के ऊपर छोड़ देना चाहिए। ये अमूमन सवाल किया जाता है और ज़्यादातर क्योंकि हम तालीमी मैदान में हैं हमसे ये सवाल किया जाता है, तो मैं अपनी तजुर्बात की रोशनी में इसका मैं ये जवाब देना चाहता हूँ कि इसमें दो तरह की बातें हैं। बाद लोग ये हैं कि वो अपने बच्चों का मुस्तक़बिल को पहले ही तय कर लेते हैं, जैसे कि उसको ये जताया जाता है कि उसको बनना है इंजीनियर। चुनांचे उसके जहन में ये बात डाली जाती है कि बच्चे के कि उसको आगे चलकर इंजीनियर बनना है। बाज़ डॉक्टर बनाने के लिए बच्चे को तरगीब देते हैं और बचपन से उसके दिमाग में ये बात डाली जाती है कि उसे डॉक्टर ही बनना है आगे चलकर। और बाज़ दूसरी जैसे पेशेवराना तालीम हो या न तो बिज़नेस से मुताल्लिक़ हो या सनत से मुताल्लिक़ हो, ऐसे उसके जहन के अंदर आबियारी की जाती है कि वो आगे चलकर वही बने। और आमतौर पर ये समझा जाता है, जैसे ये मिसाल दी जाती है कि अगर पत्थर पर पानी की मुसलसल धार डाली जाए तो पत्थर में भी सुराख होता है। इसलिए बच्चों को नफ्सियाती तौर पर अगर उसको बार बार ये तरगीब दी जाए कि उसको ये बनना है तो वो उसी तरीके से अपने आप को तैयार करता है या उसका जहन तैयार होता है, ये समझा जाता है। लेकिन बाद मरतबा वो गलत भी साबित होता है कि माँ बाप एक चाहते हैं और बच्चा एक बनता है। तो ये दोनों तरह के यानी तरीक़े मौजूद हैं, दोनों तरह के नफ्सियात मौजूद हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये दोनों भी गलत नहीं है। यानी यहाँ पे मैं ये मशवरा देना चाहता हूँ कि बच्चों को ज़रूर तरगीब दें, लेकिन उसके साथ वो बच्चों की नफ्सियात को भी समझें। बच्चों की नफ्सियात को समझे बगैर अगर हम उस पर कोई चीज़ थोपेंगे तो उसका नतीजा सही नहीं निकलेगा। तो इसलिए सबसे पहले बच्चों की नफ्सियात को समझना पड़ेगा कि बच्चों की नफ्सियात क्या है। बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं जो माँ बाप के ओबीडियंट भी होते हैं और बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं जो इब्तिदा से तालीमी रुझान रखते हैं और वो जो चीज़ भी माँ बाप कहते हैं उनके मुताबिक करना चाहते हैं। तो वो ऐसे बच्चों के लिए वो कारआमद है। और अगर नहीं भी है, थोड़ा सा रुझान है, तो बार बार तलक़ीन की वजह से और बार बार माहौल फराहम करने की वजह से उस तरफ उसका रुझान हो सकता है। लेकिन एक दरमियानी रास्ता ये है कि बच्चों को तरगीब भी दी जाती रहे और बच्चों को आज़ादी भी दी जाती रहे कि वो कौन सी चीज़ को अपनाते हैं। क्योंकि जब बच्चे बहुत छोटे होते हैं उनका तालीमी का तयन करना जो होता है माँ बाप का भी काम होता है, तो इसलिए उस वक्त ये मुमकिन नहीं है। तो इसलिए मेरे ख्याल में ये है कि एसएससी तक जो है वो बच्चों को जो यानी दोनों तरीक़े से ट्रीट किया जाए। यानी एक तो ये कि उन्हें तरगीब दी जाती रहे कि उनको आगे चलकर ये बनना है, ये बने तो बेहतर रहेगा, उसके फ़वाइद गिनाए जाए। और सबसे बड़ी बात ये कि उस तरह का माहौल भी फराहम किया जाए। सिर्फ कहने से कुछ नहीं होता। अगर हम उसको उस तरीके के तालीमी माहौल फराहम करेंगे, उस किस्म की तालीमी सहूलियात फराहम करेंगे, उस किस्म की हम उसके लिए तालीमी ज़रूरियात की तकमील करेंगे तो वो सक्सेस हो सकता है। लेकिन सिर्फ कहते रहें लेकिन हमारे पास ना तो वसाइल हैं और ना तो हम उनको वसाइल फराहम करते हैं, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं। तो बहरहाल कामन जो बात मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि बच्चों को एसएससी तक जो है ना, वो अगर आप चाहें तो उनका यानी एक निशाना मुक़र्रर करके उनको तरगीब देते रहें, क्योंकि हो सकता है वो बच्चे के जहन में बात बैठे और उसको तरगीब भी देते रहें तो बच्चे के जहन में ये भी समझ में आता है कि मेरे लिए जो एक सपोर्टिंग चीज़ है, क्योंकि वो माँ बाप को बहुत ज़्यादा यानी अहमियत देते हैं और वो समझते हैं कि ये हमारे ऊपर ये साहिबान है, ये एक आसमान की तरह है। तो उनको समझ में आएगा कि ये हर मुमकिन मेरी मदद ये लोग कर सकते हैं, लिहाजा हमको ऐसा तर्ज अख्तियार करना चाहिए, इस रुख को अख्तियार करना चाहिए, हमें ये बनना चाहिए। तो दूसरी बात ये कि अगर साथ साथ हम बच्चों को आज़ादी भी दें और बच्चों को एसएससी के बाद अगर उनका रुझान समझने की कोशिश करें,
چونکہ ایس ایس سی تک تو ایک کامن چیز ہوتی ہے، سب کے لیے کامن سلیبس ہوتا ہے، چاہے وہ انجینئرنگ ہو، چاہے وہ میڈیسن ہو، یا چاہے وہ آئی اے ایس کے لیے ایجوکیشن کا راستہ ہو. جو بھی راستہ ہے ایجوکیشن کا جو گزر کے جاتا ہے جس بھی پیشے کے لیے، وہ ایس ایس سی سے ہو کر گزر جاتا ہے، اور ایس ایس سی تک جو ہوتی ہے وہ کامن تعلیم ہوتی ہے. لہٰذا ایس ایس سی تک افضل کیا جائے بچے کو، اور ہم اس کو دیکھیں کہ اس کس طرف رجحان ہے تو اس طرف رجحان کی اس کی مدد کی جائے، اس کی رہنمائی کی جائے، اس کے لیے وسائل مہیا کیے جائیں، اور وہ تھوڑا سا دشواری محسوس کرتا ہے تو اس کی رہنمائی کی جائے، اس کی مدد کی جائے. اور بچے کا کوئی رجحان سمجھ میں نہیں آ رہا تو ویسے وقت ایس ایس سی تک دیکھا جائے کہ وہ ایس ایس سی کے بعد بچہ کس رخ کو اختیار کرنا چاہ رہا. یہ ایک اہم موضوع ہے. زیادہ تر لوگ ایس ایس سی کے بعد پریشان ہوتے ہیں کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے. لوگوں کے پاس بیٹھتے ہیں، ادھر جاتے ہیں ادھر جاتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایس ایس سی اگر ہو گیا تو صرف بچے سے پوچھیں، اور اس کا رجحان بھی دیکھیں کہ اس کا رجحان کس طرف ہے، آرٹس کی طرف ہے، سائنس کی طرف ہے، میڈیسن کی طرف ہے، انجینئرنگ کی طرف کدھر ہے. اس کا دیکھ کر اس کے بعد ہم طے کریں، کیونکہ انٹر میں آنے کے بعد ایک گروپ کا تعین ہو جاتا ہے، ایک گروپ کو لینا پڑتا ہے، وہیں سے اس کا تعین ہوتا ہے. تو بچے کی دلچسپی بھی دیکھیں کہ وہ گروپ کو مکمل طور پہ اس سے جسٹیفائی کر سکتا ہے یا نہیں. اگر ہم زبردستی تھوپیں گے اس پر اپنا گروپ، اپنی خواہش تھوپیں گے تو لازمی بات ہے وہ لڑکھڑا جائے گا، وہ نہیں کر سکے گا، اور اس کو ناکامی کی صورت دیکھنی پڑے گی. تو اس لیے اختیار بھی دیں اور ہم اپنا خیال بھی سامنے رکھیں. تو اس کے لیے کوئی سختی سے اگر ہم برتاؤ کریں گے، ایس ایس سی کے بعد ہم اپنا ہی رخ اختیار کرنے کے لیے اس پر سختی کریں گے تو وہ بظاہر تو ہماری بات مان لے گا، لیکن وہ اس میں اپنے آپ میں پرفیکٹ نہیں ہوگا، وہ کمپٹیٹیو ایگزام میں جا کے پھنس جائے گا. عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ کمپٹیٹیو ایگزام کی بات نہیں سوچی جاتی، صرف یہ تعلیم کے ہائیر ایجوکیشن سوچا جاتا ہے، انجینئرنگ میڈیسن وہ سوچا جاتا ہے. لیکن ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ چاہے جو بھی یعنی منزل تک پہنچنا ہے، اس کے لیے کمپٹیٹیو ایگزام جو ایک پڑاؤ ہوتا ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے، اور اس کے لیے نالج کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے بچے کے لیے ایک رخ کی ضرورت ہوتی ہے، ایک ٹاپک کی ضرورت ہوتی ہے. وہ کس ٹاپک میں مہارت حاصل کرتا ہے اسی ٹائپ کی کمپٹیٹیو ایگزامس کو اس کو لکھنا پڑتا ہے. تو لہٰذا اس کے بچے کی نفسیات، اس کی ضروریات، اس کی سمجھ، اس کا رجحان دے کر ایس ایس سی کے بعد اس کو آزادی دی جانی چاہیے کہ وہ کون سا یعنی گروپ اختیار کرے گا. تو بہرحال آج کا یہ موضوع یہیں پہ ختم کرتا ہوں. میں نیکسٹ موضوع میں آپ کو یہ اس کا اور ایکسٹینشن بتاؤں گا کہ اس کی ڈیپ کیا ہے. تو بہرحال نیکسٹ موضوع تک کے لیے آپ سے اجازت کرتا ہوں. اللہ حافظ.